अस्सलाम वालेकुम। शादी करो तब भी मसला, ना करो तब भी मसला। ना करो तो लोग नहीं जीने देते, कर लो तो फिर घर वाले ही नहीं जीने देते। कि घर अगर बंदा खुश नहीं है ससुराल में तकदीर का मारा, तो वो फिर समझो कि आपने वापस नहीं आना और वहीं आपने टोकरा बच्चों का संभालना है बैठ के। चाहे आपको कोई खाने को दे, फीसें हो ना हो, दाल रोटी हो ना हो, कोई कपड़ा लत्ता दे ना दे, आपने वहीं जीना मरना है। ये अपने दिमाग में उठा दें। अब हमारे घर में यही टॉपिक छिड़ा हुआ था और मेरे जो सर में दर्द हुआ ना, मैंने तो इतना कोई अपने आप को मतलब कि ठंडा रखने की कोशिश की, लेकिन बातें इतनी अजीब हो रही थी कि भाई जो है ना घर बसाना चाहिए, घर बसाना चाहिए। भाई किस किताब में लिखा है घर बसाना चाहिए? अगर आपकी नहीं बन रही तो आप छोड़ सकते हैं ना। इस्लाम में तो ये आपको मतलब कि एक ऑप्शन दिया गया है ना अच्छा सा, कि चलें आप जो है ना अपने दिमाग के सुकून के लिए, जो अगर आपका नहीं वहाँ पे गुजारा हो रहा तो आप जो है ना दफ़ा कर दें, कोई बात नहीं, ऐसे होता है। मैं ये भी बात मानती हूँ कि आजकल जो है ना ये वाली चीज़ बहुत ही ज़्यादा मतलब कि आम हो गई है कि गुजारा नहीं हो रहा, गुजारा नहीं हो रहा। तलीम बहुत जो है ना पहले भाई मतलब कि इतनी आम नहीं होती थी। अब जब से तलीम आम हो गई ना, हर किसी को लगता है कि हम तो महान बन गए, हमने BA कर लिया। पहले BA चंद चंद लोग करते थे, अब हर दूसरा तीसरा बंदा MPhil PhD और MA किया हुआ फिर रहा है। और उसको लगता है कि भाई जो है ना मैं तो नेट यूज़ कर सकता हूँ, सोशल मीडिया पे जो जो भी होता है वो सब कुछ देख सकता हूँ, तो अब मैं तो कोई चीज़ हो गया हूँ। इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है, लेकिन ये बात अपनी जगह है। लेकिन अगर आपके पास जो है ना कोई फीस आपको नहीं दे रहा, आपके घर में कोई आपको अलग से कोई किचन नहीं दे सकता, आपको बेसिक ज़रूरतें नहीं दे सकता, तो फिर आपको रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पे आपको इज़्ज़त से घर आ जाना चाहिए। आगे मसला ये है कि घर वाले भी तो आपके नहीं ना बनते सकते। आप पीछे आते हैं, आगे से भाइयों के भी जनाब जी आँखें निकल जाती हैं और हर कोई कहता है जी आप जो ये बच्चे लेके आए हैं इनको कहीं टिकाने लगाएं। अब वो कहाँ टिकाने लगाएं? अब हमारी एक जानने वाली है, वो बेचारी, उसने एक जगह शादी की, वहाँ उसका बेटा, फिर दूसरी जगह शादी की, वहाँ से बेटा। अब वो 2 बेटे हैं और वो ऐसा लगता है जैसे ज़हनी मरीज़ हो चुकी है। घर में वाले भाई उसका ख्याल नहीं रखते और जो है वो बेचारी इतनी पढ़ी लिखी भी नहीं है और मतलब कि इतनी समझदार भी नहीं है। तो इस तरह के लोग भी दुनिया में पाए जाते हैं। लेकिन वो ऐसा लग रहा था जैसे उसके दिमाग पे असर हो जाएगा और वो मतलब कि किसी स्कूल में कोई 10-15 हज़ार की नौकरी नहीं कर पा रही थी और ना ही कोई 20 हज़ार तक की बन जो कर ले, कोई 2 पैसे अपने हाथ में जाए, ये वाला सीन नहीं था। और वो ऐसे मतलब कि मुझे अगले दिन वो मिली, मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई पागल नहीं जा रहा होता, ये वाला सीन था। और आप इस हाल में सोचे कि एक बंदा इतना मजलूम है कि वो कमा नहीं सकता, वो पढ़ा नहीं सकता, वो कुछ भी नहीं कर सकता, वो लोगों के घरों में काम भी करती है तो उसको समझ ही नहीं आती मैंने ये कैसे करना है। मतलब वो सफाई भी नहीं कर सक रही होती सही तरह ना। तो ये वाला सीन था और वो 2 बच्चों को लेके ऐसे दरबार, मैंने कहा ऐसी औरतें होती हैं जो बच्चों समेत दरियाओं में और समुद्र में चला के लगा लेती है और उसके बाद सारे पिटने के लिए आ जाते हैं। और जिंदा वो औरत है, उसको कोई रोटी नहीं डाल रहा, उसके बच्चों को कोई नहीं संभाल रहा, उसको कोई दूध नहीं दे रहा। वो कहती कि मेरे घर के अंदर, मेरे घर में मेरे भाइयों की बच्चों की सालगिरह होती है और मैं एक कमरे में खुलने में बैठी होती हूँ और मेरे बच्चे, और मुझे बाहर कोई नहीं बुलाता कि तुम भी कुछ आके खा लो, कोई केक शेक काट लो, कोई ताली बजा लो। ये वाली हालत हो जाती है। तब इस तरह की मतलब कि मजबूरियाँ और ज़िल्लत और सवाए बंदे को मिल रहे हैं। मुझे बताएं कि शादी कहाँ फिर अच्छी हो गई। अब मेरी जो है ना जानने वाली, वो उनके घर में मतलब 2-4 लड़कियाँ हैं और वो शादियाँ नहीं करती। हमने तो नहीं करती, जिसको देखो वो रो रहा है, जिसको देखो वो रो रहा है। अब ये वाली भी बहुत आम सी चीज़ हो गई है कि मतलब कि हर बंदे की डिमांड बढ़ गई है। पहले सीधा साधा माहौल होता था, एक PTV होता था, उसका ड्रामा देखा, हाँ हाँ अच्छा है अच्छा। अब हाथ दूसरे बंदे के हाथ में मोबाइल है और वो नई नई तरह की चीज़ें देख रहा है, तो उसकी डिमांड बढ़ गई है कि भाई जो है ना मेरा तो घर ऐसा होना चाहिए, मेरा तो किचन ऐसा होना चाहिए, मेरे पास तो गाड़ी होनी चाहिए, ईद पे ये कपड़े होने चाहिए, सालगिरह भी मनानी चाहिए। ठीक है, एक्स्ट्रा चीज़ें जो हमें पता ही नहीं होती थी कि ये भी होती हैं, वो अब मनानी शुरू हो गई हैं। दुनिया पहले दाल रोटी का चक्कर होता था, सारा कोई सादा दाल खा लेता था, अब सालगिरह भी बनानी है। हर दूसरे मौके पे सूट भी नया लेना है। पहले तो ईद बकरीदों पे नए सूट लेते थे और उसको हम इतना एंजॉय करते होते थे, भाई नया सूट पहन रहे हैं। और मुझे याद है हम लोग छोटे होते थे जूती लेते थे ईद बकरीद पर, वो जूती बैठ के मंजी पे बैठ के पूरा महीना ईद से पहले मंजी पे बैठ के जूती पहनते थे, डब्बे में फिर वापस रख देते थे और वो भी एक खुशी का आलम होता था। सुबह सुबह उठा, अपने जूते और कपड़े देखे और उनको मतलब कि दिल से खुश हुआ। आजकल के बच्चे हर दूसरे दिन उनको नए कपड़े मिल रहे हैं, उनको ईद की जोड़ों की खुशी नहीं मिलती, यकीन करें। मतलब उनके अंदर वो खुशियाँ हैं ही नहीं जो हमने इंजॉय की हैं। छोटी छोटी मतलब कि रुपए की चीज़ लेके खुश हो जाना और मतलब कि झूले लेके खुश हो जाना। वो तो ईदों पे झूले देखते होते थे तो आम झूले ही नहीं होते थे, तो अब आम झूले हो गए हैं और इसलिए उनकी खुशियाँ ही कम हो गई हैं। उनको लगता है कि जब तक iPhone हाथ में नहीं होगा तो हम खुशी नहीं होगी, और iPhone भी हफ्ता खुश करता है उनको, उसके बाद फिर फेंक दो, फिर कोई नई खुशी लेके आओ। और वो माँ बाप क्या करें, वो कहाँ टकरे मारे, कहाँ सर फोड़े, कोई पता नहीं चल रहा। और ज़माना बहुत ही, इसमें कोई मतलब कि कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि बच्चे कहते हैं कि हमारे मयार इतना हाई हो गया। अब सोचे एक बंदा जो है ना साल में 2 दफ़ा जुत्ती लेके खुश होता था, अब हर दूसरे दिन जुत्ती लेके भी खुश नहीं हो रहा।
ٹھیک ہے، ہم عید پہ جو کپڑے لے کے خوش ہوتے تھے، اب ہر دوسرے دن کپڑے مل رہے ہیں، خوشی ہے ہی کوئی نہیں۔ اب وہ کہتے ہیں لاکھوں روپے کے گفٹ دو تو خوش ہوں گے۔ پہلے جھولے ہم لیتے تھے، ہمارے یہاں ایک جگہ ہوتی تھی، وہاں پہ جھولے آتے تھے عید بقرعید والے ٹائم پہ، تو وہ ہم جھولے لینے جاتے تھے، تو اس کے بعد جھولوں کا نام نشان نہیں ہوتا تھا، پورا سال نہیں ہوتا تھا، پھر سال بعد جب جھولوں کی شکل دیتے تھے تو ایکسائٹیڈ ہوتے تھے۔ اب ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ والی جو چیز نا لوگوں کو بہت پریشان کر رہی ہے۔ تو بہرحال ہم لوگ جو ہے نا، میں تو اٹھی، میں نے تو کپڑا اٹھایا، میں نے کام وام کرنا شروع کر دیا۔ میں تو دماغ لوگوں کی باتیں سن کے نا اتنا کوئی بے ہوش ہو جاتا ہے۔ پھر ایک جگہ سے طلاق لی، پھر دوسری جگہ پہ شادی کی، وہاں سے بھی یہ ہوا۔ اب وہ بندی اس کے بعد گھر میں رکھ، اس کو کوئی گھر پہ نہیں رکھ رہا۔ سوچیں آپ، سکے بھائی ہیں اور وہ آفیسر ہیں پولیس میں اچھے بھلے، تو گھر پہ نہیں رکھ رہا۔ وہ میری اس کی کو کسی نے اور نے رکھا ہے، جاننے والے نے گھر پہ رکھ دیا اس کو۔ اب پتہ نہیں وہ کام بھی ٹھیک کر پائے گی کہ نہیں۔ اور مطلب کہ میرے اندر اتنی گرمی ہو رہی تھی کہ باہر بھی چل دھوپ تھی، میں نے کہا چلے اٹھاؤ کیمرہ باہر نکلو، کچھ بناؤ، کوئی ویڈیو شیڈیو، تاکہ کوئی بندے کا دماغ تھوڑا سیٹ ہو نا، کہ مسائل اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں، ہمیں نہیں سمجھ آ رہا ہم نے ان کو کیسے ہینڈل اور مینیج کرنا ہے۔ اب وہ جی ہم شادی نہیں کرتے، وہ فیس نہیں دیتے، گھر نہیں دیتے، کچن نہیں دیتے، کچن دیتے ہیں تو اس کوالٹی کا نہیں دیتے کہ جو ہمیں چاہیے۔ اب ایم اے پاس کر لو، پھر اس کے سر پہ اتنا بڑا توبرا جو ہے نا، اپنے خوابوں کا، اپنے ڈیمانڈوں کا رکھ کے چل پڑو، تو وہ کوئی بھی پھر وہ توبرا آپ کا کہیں پھینکنا پڑے گا تو ہی آپ کو کوئی بندہ سور کا ملے گا، ورنہ تو کوئی وہ توبرا اٹھا کے پھرتے رہو اپنے گلے سے لگا کے، اس کا ہار پہنا بناؤ اور اس کو چلتے پھرتے نظر آؤ۔ اور پھر کس طرح کی برداشت ہے، مجھے سمجھ اس بات کی نہیں آتی کہ بھائی جو ہے نا، اب کھانا ہر دوسرا بندہ باہر سے کھانا منگوا کے کھاتا ہے۔ مجھے بتائیں، کوئی امیر سے امیر بندہ بھی ہو نا، بندہ چلو ہوتا ہے مہینے میں ایک دفعہ آؤٹنگ کے لیے باہر سے کھانا کھا لو، اب ہر دوسرے دن کہتے ہیں جی باہر سے کھانا منگانا ہے۔ اب کون ایسا لین لاڈ ہو جو ہر دوسرے دن کہے جی بھی آپ کھانا نہ بنائیں، آپ کی بڑی مہربانی، ہم باہر سے لے آئیں گے۔ تو یہ والی چیزیں ہیں جو بندے کو بالکل خوش نہیں ہونے دے رہی، بالکل مایوس کیا ہوا ہے زندگی سے نا۔ اور زندگی ایسے لگ رہی ہے جیسے کہ جیسے روٹ ہی گئی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، اب ہم لوگ گھر میں بیٹھے، گھر میں بیٹھنا بھی ایک نعمت ہے، آپ یقین کریں، نہ باہر نکلے، نہ لوگوں کی چیزیں دیکھیں، نہ منہ سے پانی آئے، جیسے کہ ہمارے حدیث میں ہے کہ بازار کام جاؤ، اس لیے کام جاؤ کہ لالچ آ جاتا ہے انسان کے اندر۔ ہمارے گھر میں 10 جوڑے پڑے ہوتے ہیں، ہم باہر جا کے پھر منہ پہ ایسے جو رال ٹپا رہے ہوتے ہیں جیسے کہ بھائی جو ہمارے پاس کپڑے ہیں ہی نہیں، مطلب انہیں پہ فوکس ہے، شکر گزاری نہیں ہوتی اس ٹائم پہ بندے کے نا۔ تو یہ سارے مسائل جو ہے نا، یہ شادی شدہ زندگیوں میں اس لیے زیادہ بڑھ جاتے ہیں کہ 2 پیسے جب آ جاتے ہیں تو عورتیں سدھی بازار جا کے بیٹھتی ہیں، سدھی، کہیں اور نہیں جانا، چاہے جہاں سے کپڑے لے کے آئیں، جوتے لے کے انہوں نے لے کے آنے ہیں، اور دیکھ کے خوش ہونا ہے، پھر وہ رکھیں گی، پھر نہیں لے کے آئیں گی۔ میں نے ایسے لوگوں کو بھی جانتی ہوں، شادی کے بعد یقین کریں، وہ شاپنگ کر کے آئی تو اس کے بعد جو ہے نا، اس کی کزن دوبارہ بازار جا رہی تھی، اس نے رونا پٹنا ڈال کے اپنے شوہر سے پھر پیسے لیے اور وہ بازار گئی۔ میں نے کہا کیا بات ہے ایسے شوہروں کی جو دوسری دفعہ بھی پیسے دے دیتے ہیں، ہم تو روتے پٹنے رہ جاتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں ہی نہیں، باڑ میں جو ٹکرے مارو، جو مرضی کرو۔ بہرحال ہر بندے کی اپنی اپنی قسمت ہوتی ہے، تو اب مسائل جو ہے نا وہ بڑھیں گے، کام تو وہ نہیں ہونے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ بھائی جو ہے نا اپنی ڈیمانڈیں کام کر لو، اس کے علاوہ کوئی چارہ بھی نہیں ہے۔ تو ورنہ زندگی تو پھر ایسی ہی ہے جیسے کہ آپ نے اپنی مرضی، آپ کو خوش رکھو، دعا کرو، جیو جینے دو، اور پھر چاہے ماتم کرو بیٹھ کے 24 گھنٹے، وہ تو یہی ہے۔ پھر یا تو اپنے آپ کو اتنا مضبوط کرو، لڑکیوں کو بھی مضبوط ہونا چاہیے فائنینشلی جو ہے نا، کل کو بندہ کچھ نہ دے تو کم از کم اپنے حال پہ تو بندہ خوش ہو سکے کہ بھائی جو ہے نا، میں 2 چیزیں لینے کا دل کر رہا تھا تو میرے پاس اپنے اتنے پیسے تھے کہ بھائی چلو میں نے لے لیے۔ تو ہمیں جو ہے نا بہت مینیج کرنے کی یہ چیز ہے۔ اور شادی والا رولا تو وہیں رہ گیا کہ بھائی جو ہے نا، بچیاں کہتی ہیں ہم نے تو نہیں کرنی، بھائی ہمیں تو کوئی بھائی اعلیٰ اولیٰ لوگ ملے، اور ہر دوسرے گھر کی یہی کہانی ہے کہ ہمیں بہت اچھا رشتہ چاہیے، بہت اعلیٰ، ہمیں ہر چیز دے، اور ہمیں سکون ہو، مائیاں ہوں، یہ ہو وہ ہو، پتہ نہیں پھر آپ کیوں ہو، آپ کی وہ تو سمجھنا آئی نا مجھے۔ اچھا بہرحال آپ جو ہے نا مجھے سپورٹ کیا کریں، میرے چینل جو ہے نا بالکل بائی ٹائم کمپلیٹ نہیں ہو رہا، اب اس کو کمپلیٹ کرائیں، اور میرے سبسکرائبر بڑھا دیا کریں، جو ویڈیو دیکھتا ہے وہ تو کم از کم کلک کر دیا کرے۔ اتنی گرمی میں بیٹھ کے میں بول رہی ہوتی ہوں اور دھوپ پہ بیٹھ کے ویڈیو بنا رہی ہوتی ہوں، لیکن اس کے علاوہ مجھے کوئی اس کا وہ نہیں مل رہا ہوتا، نہ ریوارڈ۔ تو مسائل تو ایسے رہیں گے، پھر ہم نے خود ہی ان کو کام کرنا ہے، مطلب کہ اپنے رہیں کہ اپنے سیدھے سادے لوگ جو ہے نا وہ دوست بنائیں، زیادہ امیر نہ بنائیں، ان کو دیکھ کے بھی بندے کا دماغ آؤٹ ہو جاتا ہے۔